बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैसल असफर अलवी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। रवां साल 2023 एक ऐसे साल के तौर पर गुजरा है जिसने दुनिया को खून, मौत और तबाही के कई दर्दनाक रंग दिखाए। जब एक तरफ सरमायादारों की बनाई हुई ये जदीद दुनिया इंसानों की अजीम बेहिसी की अक्कासी करती रही और दूसरी तरफ दर्दमंद दिल इंसानियत की मदद के लिए वालिहाना तौर पर आगे बढ़ते रहे और अपनी दौलत और अपनी आवाज़ इस कुर्रा अर्ज़ पर मौजूद इंसानियत का भरम कायम करने में इस्तेमाल करते रहे। इस साल ने अगर एक तरफ सियासी बहरानों में आँख खोली है तो दूसरी तरफ इंसानी बहरानों को भी अरूज पर जाते देखा और न सिर्फ खुद दर्द दिल से कुरलाया बल्कि लाखों इंसानों की आंखें नम कर दी। इस बरस ने आसमान से भी बरसती मौत का खौफनाक नज़ारा देखा और ज़मीन से भी दिलदोज़ गड़गड़ाहटों के साथ निकलने और इंसानी वजूद को निकल जाने वाली पाताली अंधेरों का तमाशा किया। अफ़गानिस्तान को मौत बांटने वाली सर्द लहर ने ढांप लिया। 10 जनवरी 2023 को अफ़गानिस्तान में सर्दी की लहर शुरू हुई जिसमें दर्जा हरारत -33 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच गया और पहाड़ी इलाकों में 30 सेंटीमीटर यानी 12 इंच तक बर्फबारी हुई। शदीद सर्दी की वजह से कम अज़ कम 166 अफराद जाँ बहक हुए। ये 2023 के साइक्लोन फ्रेडी से कबल का मोहलिक तरीन मौसमी वाक़या था जिसमें तकरीबन 80,000 मवेशी हलाक हुए। 15 जनवरी 2023 का दिन था जब येटी एयरलाइंस की डोमेस्टिक परवाज़ 691 नेपाल के खटमंडू से पोखरा के लिए तयशुदा उड़ान पर थी। जैसे ही ये त्यारा पोखरा एयरपोर्ट पर पहुंचा, लैंडिंग के दौरान अचानक फ़िज़ा में रुक गया और गिरकर तबाह हो गया। उसमें सवार तमाम 72 अफराद हलाक हो गए। 2023 में ही इसराइल और फ़लस्तीन झगड़े ने अचानक ज़ोर पकड़ लिया। 26 जनवरी को फ़लस्तीनी शहर जनेन में इसराइली फ़ोर्सेज़ ने मोहलिक तरीन छापा मारा। ये दिन फ़लस्तीनियों के लिए बहुत मोहलिक साबित हुआ जब मुख्तलिफ़ वाक़यात में सेहूनी फ़ोर्सेज़ ने 30 फ़लस्तीनियों को शहीद किया। उसके बाद इसराइल में वसी पैमाने पर बदअमनी फूट पड़ी। हमलों के जवाब में इसराइली आबादी वाले इलाकों में आग लगाने वाले हवाई गुब्बारे छोड़े गए, जिसके जवाब में इसराइल ने टारगेटेड फ़िज़ाई हमले किए। 30 जनवरी 2023 को पेशावर के पुलिस लाइन्स में वाक़ मस्जिद में होलनाक और तबाहकुन खुदकुश धमाके के नतीजे में 100 से ज़्यादा अफराद जाँ बहक हो गए थे। उस वाक़े से 235 से ज़्यादा अफराद ज़ख्मी हुए। IG CTD खैबर पख्तूनख्वा शौकत अब्बास ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में बताया कि हमले के मास्टरमाइंड और ख़ुदकुश हमलावर के हैंडलर को ट्रेस किया गया। धमाका कलअदम TTP जमात अल अहरार के ग्रुप ने किया और धमाके की मनसूबाबंदी अफ़गानिस्तान में हुई। इसी तरह चीन के मुबैना जासूस गुब्बारों ने अमरीकी आसमान में हलचल मचा दी। यानी चीन से निकलने वाले एक ऊंचाई के गुब्बारे ने शुमाली अमेरिका की फ़िज़ाई हदूद बशमूल अलास्का, मगरबी कनाडा और मुत्तसिल रियासत हाय मुत्तहिदा अमेरिका में परवाज़ की, जिसने अमेरिका में हलचल मचा दी और दोनों ममालिक में कशीदा ताल्लुकात में मज़ीद तनाव आ गए। तारीख़ के तवील तरीन समुद्री तूफ़ान फ्रेडी से 1400 हलाकतें हुई। 5 जनवरी को बहर हिंद में बनने वाला तूफ़ान फ्रेडी तारीख़ का तवील तरीन और नहायत ताकतवर तूफ़ान बन गया, जिसने गज़बनाक ट्रॉपिकल तूफ़ान बनकर जनूब मशरक़ी अफ्रीका में 1400 से ज़्यादा अफराद को मौत की नींद सुला दिया और लातादाद लोग ज़ख्मी हुए। अमलाक को भी वसी सतह पर नुकसान पहुँचा। तुर्किया और शाम में होलनाक ज़लज़ला, 50,000 ज़िंदगियाँ निकल गया। 6 फरवरी को तुर्किया में 7.8 ताकत का तबाहकुन ज़लज़ला आया जिसने जनूबी और वस्ती तुर्की और शुमाली मगरबी शाम को हिला कर रख दिया और हर तरफ तबाही के दिल दहला देने वाले मनाजिर छोड़े। उसके बाद उसी दिन 7.7 मैग्नीट्यूड के आफ्टर शॉक ने रही सही कसर पूरी कर दी और बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ। तकरीबन 50,000 से ज़्यादा हलाकतें हुईं और 1,21,000 से ज़्यादा लोग ज़ख्मी हुए। यूरोप में 2035 के बाद नई पेट्रोल और डीजल गाड़ियों की फ़रोख्त पर पाबंदी लगी। 14 फरवरी को यूरोपीय यूनियन ने पार्लियामेंट ने मौसमियाती तब्दीलियों से निमटने और इलेक्ट्रिक गाड़ियों को फ़रोग़ देने के लिए 2035 से यूरोपीय यूनियन में नए पेट्रोल और डीजल की गाड़ियों की फ़रोख्त की पाबंदी की मंजूरी दी। यूनान ट्रेन हादसे में 57 अफराद हलाक हुए। 28 फरवरी को यूनानी शहर थिसाली में ट्रेन हादसे में 57 अफराद हलाक हुए और दर्जनों ज़ख्मी हुए। यह हादसा यूनानी रेलवे की हालत और उनकी बदइंतज़ामी के ख़िलाफ़ मुल्कगीर एहतजाज की वजह भी बना। यह हादसा रात को लारेसा के वस्ती शहर के बाहर उस वक्त पेश आया जब दारुल हुकूमत एथेंस से थेसालोनिकी जाने वाले एक मुसाफिर ट्रेन शुमाली शहर से निकलने वाली कार्गो ट्रेन से टकरा गई। हादसा इंसानी गलती करार दिया गया और यूनान के वज़ीर ट्रांसपोर्ट ने जाए हादसा का दौरा करने के बाद
اپنا فرض سمجھتے ہوئے استعفیٰ دے دیا۔ ایک اور بڑا واقعہ شی جن پنگ کے چائنا کا صدر بننے کا ہے۔ 10 مارچ 2023 کو چائنا میں انتخابات ہوئے اور نیشنل پیپلز کانگریس کی متفقہ طور پر منظوری سے شی جن پنگ کو جمہوریہ چین کا صدر منتخب کر لیا گیا۔ یہ تیسری مرتبہ تھا کہ شی جن پنگ صدر منتخب کیے گئے۔ ماضی میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ اسی سال چین نے اور امریکہ نے اتحادیوں کے مقابل مشرقی ایشیا میں ایک طاقتور ملک کے طور پر بے مثال قیادت کا مظاہرہ کیا اور شمالی ایشیا میں روس کے ساتھ تال میل قائم کرنے کے مغربی بلاک کے بڑے چیلنج کے طور پر سامنے آیا۔ ایران سے پرانی مخاصمت رکھنے والے ملک سعودی عرب نے ایران کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر کرنے کے لیے بات چیت کا آغاز کیا اور اس میں چین نے ثالثی کی خدمات پیش کی۔ بڑا معاشی زلزلہ جب امریکی بینک کی ناکامی نے دنیا بھر کی کمپنیوں کو ہلا دیا۔ یہ سال صرف زلزلوں اور سمندری طوفانوں کی زد میں ہی نہیں رہا بلکہ اس نے اقتصادی میدان میں بھی زلزلے پیدا کیے۔ ایسا ہی ایک بڑا معاشی زلزلہ 10 مارچ کو آیا جب امریکہ کا 16واں سب سے بڑا بینک سلیکون ویلی بینک بحران کا شکار ہو کر ناکام ہو گیا۔ یہ 2008 کے مالیاتی بحران کے بعد سب سے بڑی بینک ناکامی تھی جس سے دنیا بھر کی کمپنیاں متاثر ہوئیں۔ یہ امریکی تاریخ میں بینک کی تیسری سب سے بڑی ناکامی تھی۔ اس سے قبل سلور گیٹ بینک اور سگنیچر بینک دیوالیہ ہو گئے ہیں۔ بینک کے اس زوال کی کئی وجوہات تھیں جن میں سرمایہ کاری میں عدم تنوع کا ہونا، روایتی انداز میں بینک کا چلانا شامل تھا، اور پھر صارفین کی بڑی تعداد نے بیک وقت سالوینسی کے خوف سے اپنی سرمایہ کاری نکال لی۔ یہ سال ٹیکنالوجی کے میدان میں بھی پیچھے نہیں رہا۔ 14 مارچ کو اوپن اے آئی نے چیٹ جی پی ٹی کے لیے زبان کا ایک بڑا ماڈل GPT-4 لانچ کیا جو تصاویر پر بھی رد عمل ظاہر کر سکتا تھا اور 25,000 الفاظ کو پروسیس کر سکتا تھا۔ پہلا مصنوعی انسانی جنین 2023 کا ایک اور اہم واقعہ ہے۔ 14 جون کو حیاتیات کے میدان میں ایک بڑی پیش رفت اس وقت سامنے آئی جب سائنسدانوں نے سپرم یا بیضے کی خلیات کی ضرورت کے بغیر سٹیم سیل سے پہلا مصنوعی انسانی جین ایمبریو بنانے کی خبر دی۔ یہ کارنامہ اسرائیلی سائنسدانوں نے انجام دیا تھا۔ یہ ماڈل 14ویں دن کے جنین سے مشابہ تھا جب جسمانی اعضاء کی بنیاد رکھے جانے سے قبل اس کی اندرونی ساخت بننے لگتی ہے۔ یہ ریسرچ سٹڈی نیچر نامی جریدے میں شائع ہوئی، تاہم اسرائیلی ٹیم نے واضح طور پر کہا کہ ابھی ہم ایک مکمل جنین بنانے سے کوسوں دور ہیں۔ 23 اگست کو جنوبی ایشیا میں بھی ایک اہم واقعہ رونما ہوا جب بھارت کا چندریان 3 چاند کے جنوبی قطب کے قریب اترنے والا پہلا خلائی جہاز بن گیا۔ اس کے بعد 2 ستمبر کو انڈین اسپیس ریسرچ آرگنائزیشن نے بھارت کا پہلا شمسی مشاہداتی مشن آدتیہ L1 کامیابی کے ساتھ لانچ کیا۔ جب روسی صدر پوٹن کی گرفتاری کا وارنٹ جاری ہوا، یہ ایک اور اہم واقعہ ہے، اور بین الاقوامی فوجداری عدالت نے 17 مارچ کو روسی صدر ولادیمیر پوٹن اور بچوں کے حقوق کی روسی کمشنر ماریا لیوا بیلوا کی گرفتاری کا وارنٹ جاری کیا۔ یہ اقوام متحدہ کے سلامتی کونسل کے کسی مستقل رکن کے رہنما کے خلاف پہلا وارنٹ گرفتاری تھا۔ یہ وارنٹ یوکرین میں جنگی جرائم، انسانیت کے خلاف جرائم اور نسل کشی کی تحقیقات کے بعد ICC کی جانب سے جاری کیا گیا تھا۔ کھیلوں کی دنیا میں ایک صنف سے متعلق بڑا واقعہ 23 مارچ کو ہوا۔ کھیلوں کی عالمی تنظیم ورلڈ ایتھلیٹکس نے ٹرانس ویمن پر خواتین کے مقابلوں میں شرکت پر پابندی عائد کر دی۔ ایسی خواتین جو مردانہ بلوغت سے گزرتی ہیں، تنظیم کے صدر نے فیصلے کے بعد تسلیم کیا کہ یہ متنازع ہو سکتا ہے، تاہم کھیلوں میں یہ انصاف پسندی کے لیے ضروری ہے۔ جسمانی کارکردگی اور مردانہ خصوصیت سے متعلق سائنس بھی اسی طرح سے رہنمائی کرتی ہے۔ اسی سال سرد موت کے بعد افغانستان میں زلزلوں کا ایک سلسلہ شروع ہوا۔ 1000 سے زائد افراد ان زلزلوں کے نتیجے میں ہلاک ہو گئے اور یہ تاریخ 7 اکتوبر کی تھی۔ 25 اکتوبر کو مشرقی بحر الکاہل کے سمندری طوفان اوٹس نے میکسیکو میں تباہی مچائی جس سے کم از کم 80 افراد ہلاک ہوئے۔ 18 دسمبر کو شمال مغربی چین میں آنے والے زلزلے میں کم از کم 131 افراد ہلاک اور 16 لاپتہ ہونے کی اطلاعات سامنے آئیں۔ 2023 میں آبادی اور عمر کی شرح میں اضافہ ہوا۔ 1 جنوری 2023 کو دنیا کی آبادی کا تخمینہ 7.943 بلین افراد لگایا گیا تھا اور 1 جنوری 2024 کو یہ بڑھ کر 8.119 بلین تک پہنچنے کی توقع ہے۔ ایک اندازے کے مطابق 2023 میں 134.3 ملین پیدائشیں اور 60.8 ملین اموات واقع ہوئیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اوسط
عالمی عمر میں 2022 کے مقابلے میں 0.18% سال کا اضافہ ہوا ہے اور بچوں کی اموات کی شرح میں بھی کمی نوٹ کی گئی ہے۔